बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाजुद्दीन और आप देख रहे हैं वीनस स्पोर्ट्स सेलिब्रिटीज विद रियाजुद्दीन। जनाब, जैसा आपको पता है कि पाकिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान के शहर कराची में 35वें नेशनल गेम जो है वो 6 से 13 दिसंबर तक मुनक्किद हुए और जनाब मेगा इवेंट में 32 खेल शामिल थे, 14 दस्ते इसमें शामिल थे, मुख्तलिफ सूबों की और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की इसमें टीमें शामिल थी, जिनमें 31 मर्दों के और 29 खवातीन के जनाब खेल शामिल थे। मजमूई तौर पर 11,000 से ज़ायद एथलीट्स ने इसमें हिस्सा लिया और जनाब पाकिस्तान आर्मी जो अपने एजाज का दिफा कर रही थी वो अपने एजाज का दिफा करने में कामयाब रही। ओलंपियन अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल हासिल किया। उन्होंने जनाब 81.81 की मतलब उन्होंने थ्रो की और एक पता फिर उन्होंने ये साबित किया कि वो वाकई चैंपियन है, वर्ल्ड चैंपियन तो हैं, उसके साथ साथ वो ओलंपिक चैंपियन भी है। और जनाब फायका रियाज और समीत जो है वो तेज तरीन एथलीट करार पाए। उसके साथ साथ आर्मी की जहां आरा ने स्विमिंग में 8 गोल्ड मेडल्स लिए। इससे आप उनकी एक्सपर्टीज का अंदाजा लगा सकते हैं। जनाब आर्मी ने पहली, वाबडा ने दूसरी और नेवी ने तीसरी पोजीशन हासिल की। नेशनल गेम्स मजमूई तौर पर नो डाउट बहुत ही मतलब शानदार है। मुख्तलिफ टीमों ने और मुख्तलिफ खिलाड़ियों ने एक्स्ट्रा ऑर्डनरी परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया, लेकिन जनाब उसके साथ साथ बाज़ टीमों ने और बाज़ खिलाड़ियों ने जनाब डिसिप्लिन की बदतरीन मिसाल कायम की, जिसका मतलब हमें अंदाज़ा नहीं था, बल्कि जितने भी शायकीन थे उनको कतई अंदाज़ा नहीं दिया था कि हमारी टीमें और खिलाड़ी जो है वो ग्राउंड के अंदर जो है इस तरह के डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करेंगी, आपस में एक दूसरे से लड़ेंगे। तो जनाब जो आम लोग हैं वो खिलाड़ियों से तवक्को करते हैं कि उनमें पेशेंस होगा, टॉलरेंस होगा, हारमोनी होगी और वो एक बेहतर मतलब ये अपने आप को इंसान साबित करेंगे। लेकिन नो डाउट खिलाड़ियों ने अच्छी परफॉर्मेंस का भी मुजाहरा किया, ज़्यादातर खिलाड़ियों ने अच्छे डिसिप्लिन का भी मुजाहरा किया। लेकिन जैसा कहते हैं ना कि एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, तो जनाब बदतरीन मिसालें कायम की हैं डिसिप्लिन की। और सोचना होगा जो मुंतज़मीन है उनको कि वो आगे जो है इस सिलसिले में क्या मतलब कवानीन बनाते हैं जिससे खिलाड़ियों को जो है रिस्ट्रिक्ट किया जा सके कि वो डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी ना करें। बहरहाल अब कौमी गेम्स की तो हम बात करेंगे। आज हमारे यहाँ पर मौजूद हैं बड़े ज़बरदस्त मेहमान, उनका मैं आपसे तारुफ भी कराऊंगा। लेकिन बात करते हैं जनाब क्रिकेट की। सबको मालूम है कि 2026 में 7 फरवरी से 8 मार्च तक T20 वर्ल्ड कप हो रहा है, जो कि मुश्तरका तौर पर भारत और कोलंबो में खेला जाएगा। तो जनाब उसमें जो है दुनिया भर की टीमें जो है वो तैयारी कर रही हैं। पाकिस्तान की टीम जो है वो भी तैयारी कर रही है और पाकिस्तान की टीम जो है जनवरी में पहले तो उसे श्रीलंका हो जाएगी जहां 3 T20 मैचेस खेलेगी और उसके बाद जनाब ऑस्ट्रेलिया की टीम जनवरी के आखिरी जो महीना हफ्ते में वो पाकिस्तान आएगी और यहाँ वो 3 T20 मैचेस खेलेगी। पाकिस्तान की टीम का मैं आपको बताता चलूं कि T20 में 2025 में पाकिस्तान की वो टीम है जिसने सबसे ज्यादा 21 मैचेस जीतने का कारनामा अंजाम दिया है। तो जनाब T20 वर्ल्ड कप जो कि जाहिर है फरवरी मार्च में होगा, उसकी टिकटें जो हैं वो फरोख्त होना शुरू हो गई हैं और पहले फेज में टिकटों की कीमतें कम इसलिए रखी गई हैं कि ज्यादा से ज्यादा जो है शायकीन वो ग्राउंड में आए और जाहिर है वर्ल्ड कप कामयाब हुए। वैसे तो जितने भी वर्ल्ड कप होते हैं ICC के उसमें जाहिर है शायकीन आते हैं। अब हम बात करेंगे जनाब नेशनल खेल हॉकी की। प्रो लीग में जनाब पाकिस्तान की टीम जो है शरीक हो रही है और पाकिस्तान ने अपना पहला मैच
ہالینڈ سے کھیلا تھا، لیکن ہالینڈ کے خلاف پاکستان کو 2 کے مقابلے میں 5 گول سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اور دوسرا میچ جو ہوا تھا اس کا ارجنٹینا سے ہوا تھا۔ آپ کو یاد ہے کہ ہالینڈ کی ٹیم جو ہے رینکنگ میں نمبر 1 ہے، جبکہ ارجنٹائن کی ٹیم جس سے پاکستان کا میچ ہوا، پاکستان کی ٹیم نے بڑی اچھی فائٹ دی ارجنٹائن کی ٹیم کو، اور وہ 2 کے مقابلے میں 3 گول سے ہار ضرور گئی، لیکن پرفارمنس پاکستان کی ٹیم کی بہت اچھی تھی۔ لیکن پاکستان کی ٹیم نے جو گول کرنے کے مواقع تھے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، اور آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ گول کریں گے تو آپ جیتیں گے، لیکن اگر آپ مواقع ضائع کر دیں گے تو پھر جو ہے آپ نہیں جیت سکتے۔ لیکن کھیل پاکستان کی ٹیم نے اچھا کیا، پیش کیا، جس کے لیے ہم ان کی تعریف کریں گے۔ اور 2 کے مقابلے میں پاکستان کو 3 گول سے مطلب شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ پاکستان کی ٹیم جو ہے جناب پرو لیگ میں 6 ماہ کے دوران 16 میچز کھیلے گی، اور دوسرا مرحلہ جو ہے فروری میں اور تیسرا مرحلہ جو ہے وہ جون میں ہوگا۔ اگلے مرحلے میں میچز جو ہے وہ آسٹریلیا سے ہوں گے، جرمنی سے ہوں گے، بیلجیم سے، اسپین سے، بھارت سے اور انگلینڈ سے ہوں گے۔ تو یہ ہے جناب پرو لیگ کا تمام قصہ جیسا میں نے بتایا۔ لیکن انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کے میزبان ممالک کے ناموں کا جناب اعلان کر دیا ہے۔ ان ممالک میں مصر شامل ہے، بھارت ہے، چلی شامل ہے، جہاں مردوں اور خواتین کے مقابلے رکھے گئے ہیں۔ اور جناب پاکستان ہاکی ٹیم 1 مارچ سے 7 مارچ تک مصر کے شہر اسماعیلیہ میں ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کھیلے گی۔ پاکستان کو اس دوران انگلینڈ، ملیشیا، مصر، جاپان، آسٹریلیا، چین اور امریکہ سے مقابلے کرنے ہوں گے۔ کوالیفائنگ راؤنڈ میں جناب شرکت کرنے والی 16 ٹیموں میں سے 60 ٹیمیں جو ہیں ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کریں گی، جبکہ ورلڈ کپ 15 اگست سے مشترکہ طور پر ہالینڈ اور بیلجیم میں ہوگا۔ اور جناب اب وہ مرحلہ آج ہمارا جو پروگرام ہے وہ زیادہ تر جو ہے نیشنل گیمز میں ہوگا، اس لیے کراچی میں 18 سال کے بعد جو ہے نیشنل گیمز ہوئے ہیں، اور ہمارے ساتھ آج بڑے زبردست مہمان یہاں پر موجود ہیں۔ سب سے پہلے تو میں تعارف کراؤں گا ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس یوتھ افیئرز اینڈ کلچر آزاد گورنمنٹ آف دی جموں اینڈ کشمیر ملک شوکت حیات صاحب۔ السلام علیکم، کیسے ہیں ملک صاحب؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور ان کے ساتھ ساتھ جناب ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے آئے ہوئے ایک مہمان ہمارے آزاد کشمیر سے تشریف لائے ہیں، اور دوسرے مہمان جو ہیں وہ جناب لاہور سے تشریف لائے ہیں، سینئر اسپورٹس جرنلسٹ ہیں۔ اور ان کے متعلق میں یہ بتاتا چلوں کہ جناب اب تک وہ 40 ممالک میں اسپورٹس کی کوریج کر چکے ہیں۔ پاکستان کے پہلے اسپورٹس جرنلسٹ ہیں جنہوں نے 2002 میں کوریا اور جاپان میں جو فیفا ورلڈ کپ ہوا تھا اس میں شرکت کی تھی، اور اس کے علاوہ جناب وہ UAE، بنگلہ دیش، ہالینڈ، جرمنی، فرانس، بیلجیم، اسپین، آسٹریلیا، بینکاک، سنگاپور، کویت، سعودی عرب اور مصر جو ہے وہ وہاں جا کے کوریج کر چکے ہیں۔ تو یہ جناب اخبار کے ایڈیٹر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اسپورٹ جرنلسٹ فیڈریشن ہے اس کے وہ صدر ہیں۔ اور جناب یہ جناب محمد اقبال ہارپر صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بہت شکریہ آپ کا، ماشاءاللہ زبردست۔ تو جیسا میں نے کہا کہ آج کا پروگرام جو ہے ہمارا وہ پورا نیشنل گیمز پہ ہوگا کم و بیش، اس لیے کہ آج ہمارے ساتھ 2 ایسی شخصیت موجود ہیں جن کی ایکسپرٹیز بھی ہے، جن کا ایکسپوجر بھی ہے، اور جن کا جناب ایکسپیرینس بھی ہے۔ اور ملک شوکت حیات صاحب، ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ جو اوپننگ سیریمنی تھی جب بلاول بھٹو زرداری صاحب آئے تھے، انہوں نے اس کا افتتاح کیا تھا، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب بھی وہاں موجود تھے، گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب موجود تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزیر کھیل سردار محمد بخش مہر بھی موجود تھے، اور آپ بھی وہاں پر موجود تھے۔ کیسا دیکھا آپ؟ مطلب یہ کہ چونکہ اوپننگ سیریمنی میں تھے اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے آپ نے پورے گیمز ہی آپ کی نظر میں تھے، کیسا لگا آپ کو 18 سال کے بعد کراچی میں یہ نیشنل گیمز ہوئے؟ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس کے معیار کو، خاص طور سے اوپننگ سیریمنی؟ جو ظاہر ٹیموں کے درمیان جو ایونٹس ہو رہے ہیں وہ تو ہوئے، لیکن کیا دیکھتے ہیں اوپننگ سیریمنی کو؟ جی شکریہ۔ ہماری جو افتتاحی تقریب تھی اس میں ہم نے خوبصورتی نکالنی ہے، اس کی کسی خامی کی طرف نہیں جانا۔ صحیح۔ چونکہ کوئی بھی جب بڑا کوئی میگا ایونٹ ہوتا ہے جی تو اس میں کچھ نہ کچھ تو کمی بیشی رہ جاتی ہے۔ صحیح۔ لیکن اوورآل یہ بہت اچھا پروگرام تھا، بڑی طبیعت خوش ہوئی۔ آپ کو پتہ ہے کراچی ایک عرصے سے جو ہے نا وہ انارکی میں تھا، اور 18 سال کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو امن ہے وہ اس کا ایک ریوائیول ہوا، اس میں مزید اضافہ ہوا، اور کراچی یہاں پر بڑا پیار و محبت دیکھنے میں آیا۔ جو کھلاڑیوں کے ساتھ کھیل اور کھلاڑی آپس میں بڑے جو ہے نا وہ پورے ملک سے، 4 صوبوں سے، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر سے، اسلام آباد سے آئے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ متعارف ہوئے، ایک دوسرے کو انہیں سمجھنے کا موقع ملا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو
जो फिक्री तरबियत है, नजरियाती तरबियत है, एक दूसरे को आप एक शीशा पलाई हुई दीवार की तरह जो है ना एक दूसरे के ख्यालात को समझकर जो बनने की जो ज़रूरत है, वो सारी ज़रूरत हमें खेल के मैदान से जो है ना ये एक तरबियत का है, ये कसीर मकासद तरबियत का है। ये जो खेल सिर्फ खेल नहीं है, ये आप ये समझें कि जिस कौम के खेल के मैदान आबाद होते हैं वहाँ अस्पताल वीरान होते हैं, और इसी तरह ये जो है ना एक डिसिप्लिन है उसका आपने अभी जिक्र किया, तो मुझे तो थोड़ा सा ये है कि जो उसके ऑर्गेनाइजर हैं जिन जिन टीमों ने किया, ये जिम्मेदारी उनकी बनती है कि वो इस पे कोई जो डिसिप्लिनरी एक्शन लें, ताकि आने वाले वक्त में कोई इस तरह की जो है ना हमें कोई सूरत बदमज़गी न हो। दूसरा ये है कि ये हमारे प्रोग्राम बैनुल-अक़वामी सतह पे देखे जाते हैं, ऐसे ही है। और ये हमारे मुल्क की बदनामी होती है। बिल्कुल, हमें मतलब अगर कोई हार गया तो वो हमारा ही हारा होगा ना, जीता तो वो भी हमारा है। बिल्कुल ऐसा। अगर हम सिंध वाले जीतते हैं तो सिंध वाले कौन है? सही है, हमारे लोग हैं। और बिल्कुल आपने सही कहा, खेल जो है वो डिसिप्लिन सिखाते हैं, टॉलरेंस पेशेंस सिखाते हैं, और जाहिर है इसमें हार भी होती है, जीत भी होती है, तो हौसला रखना चाहिए खिलाड़ियों को। जनाब ये प्रोग्राम इसी तरह से जारी रहेगा, अभी हमारे 3 स्पेल और बाकी हैं इस प्रोग्राम के। यहाँ पर वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक आपको पता है वक्फा बड़ा जरूरी होता है। एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद फौरन वापस आते हैं, यहीं से इस सिलसिले को शुरू करते हैं। एक ब्रेक। एक मतलब फिर हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ जैसा मैंने पहले बताया कि डायरेक्टर जनरल स्पोर्ट्स, यूथ अफेयर्स एंड कल्चर, आज़ाद जम्मू कश्मीर मलिक शौकत है साहब मौजूद हैं। उसके साथ साथ मोहम्मद इकबाल हाफिज, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। और ये दोनों साहिबान जो हैं ज़ाहिर है मतलब इस वक्त नेशनल गेम्स के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। इकबाल हाफिज साहब, जनाब पहला सवाल तो आपसे यही होगा कि ये नेशनल गेम्स जो है पहले मई में हो रहे थे, लेकिन उसके बाद ये मुलतवी हुए। क्या समझते हैं कि मतलब इतने बड़े गेम्स और उसका मतलब ये कि मुलतवी हो जाना कितना मतलब ये कि किसी फायदे के लिए था या किसी नुकसान से बचने के लिए था? जून मई का महीना तो गर्मी का होता है, लेकिन इस वक्त मौसम बड़ा मॉडरेट है, बड़ा अच्छा मौसम है, क्या कहेंगे? जी रियाज भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मौका दिया। नेशनल गेम बिलाशुबा बहुत शानदार इन्होंने आगाज हुआ, इफ्तारी तकरीब बहुत अच्छी है, ऑर्गेनाइजर वो इन्होंने बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया है। लेकिन इसमें जैसे मलिक साहब ने कहा कि खूबियां ही बयान करनी है, खूबियां तो हम बयान कर रहे हैं, लेकिन खूबियों के साथ साथ मीडिया का काम सिर्फ एक नहीं, दोनों और आईने के दोनों आप हैं मीडिया से, आप कर सकते हैं, वो जो है ऑर्गेनाइजिंग में लेकिन थोड़ा बहुत वो कर सकते हैं, कमी कोताही होती है, इनकी बेहतरी के लिए, तनकीद बराए इस्लाह है, मुखालफत के लिए नहीं है। तो 18 साल के बाद जो कराची में इवेंट हो रहा है, जो कराची के हालात है, मैं ये समझता हूँ कि इतने अरसे बाद जो अमन अमान की सूरत रही है बेहतर है। तो इसमें ये नेशनल गेम का इनकाद ऐसे है जैसे रेत के तपते हुए सहरा में एक ठंडी हवा का
کا झोंका साबित हुआ है। अच्छा, दूसरा ये कि ऑर्गेनाइजर ने मई में टाइम तय था, पहले मई 2025 में ये गेम्स होनी थी, उसको सब पता था, तमाम अरेंजमेंट मुकम्मल थे, लेकिन पता नहीं नागजीर वजूहात की बनाकर मौसम की शिद्दत का बहाना बनाकर मुलतवी कर दिया गया। हालांकि 2-4 अरब रुपए खर्च भी हो चुके थे। एक हफ्ता पहले तक तो तमाम अखराजात तमाम सूबों ने आपने बिल्कुल सही कहा, इसलिए कि जब कोई भी इतने बड़े प्रोग्राम मतलब इनकाद किया जाता है तो बहुत पहले से उसकी प्लानिंग की जाती है, मार्जिन और प्रोविजन रखा जाता है, फिर आगे बढ़ा जाता है। बहरहाल ये हो गया, ये अच्छा हुआ। उसके बाद दोबारा फिर डेट तय हुई, ठीक है, अच्छा हो गया, गेम ही हो गई, लेकिन इसमें मैं कहता हूँ कुछ कमी कोताहियां रह गई हैं। मई में तक तो बिल्कुल ठीक था, लेकिन इन्होंने जो बीच में 6-7 माह मिले उसमें उनको बेहतर नहीं किया, वहीं से स्टार्ट करते जहां से मई से करना था। अब मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ, हालांकि एक्रेडिटेशन कार्ड खिलाड़ियों के लिए इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन देखा जाएगा तो बहुत अहम बात है। जब गेमें खत्म हो जाएंगी, एक्रेडिटेशन कार्ड याद रहेगा। वो अभी तक दुनिया एक जमाना हो गया, तरक्की याफ्ता हो गई, हम अभी तक हाथ से लिख के कार्ड इशू कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक अब चली गई। और जहां अरबों पे खर्च कर रहे हैं, वहां चंद हजार का मशीन और डिजिटल प्रिंटर देता है कि एक अच्छा वो हो जाता है। तो इस तरह की और बहुत खूबियां जा रही, कमी कोताहियां तो रहती हैं, अरेंजमेंट होते हैं, लेकिन ओवरऑल ये इन्होंने मई में भी इनकाद हो जाना था, लेकिन जब ये बिलावल भुट्टो या गुरमीत सिंह उन्होंने जब ज्यादा जोर दिया तो फिर ये ज्यादा एक्शन में आए। और अभी 2 महीने तक पहले तक नहीं पता था, शायद भी डाउट था भी होंगी कि नहीं होंगी, लेकिन जब बिलावल भुट्टो ने कहा ठीक है मैं सियासी पार्टी से तल्लुक नहीं, लेकिन उन्होंने जब जा कहा भी इसको शानदार करो, फिर ये फौरन मुतहरक हुआ। तो उसमें ये एक जो मीडिया का जब एक्रेडिटेशन कार्ड का जो अहम शोबा था उसको इन्होंने कम अहमियत दी, तो उसमें महकमा खेल जिम्मेदार है, ये मैं लाजमी कहूंगा। अच्छा जनाब मलिक साहब, आप तो ज़ाहिर है मुजफ्फराबाद में और आज़ाद कश्मीर में बड़ा काम कर रहे हैं, और हमने देखा है कि आपने जनाब अभी एस्ट्रोटर्फ भी लगवाई है और भी मतलब ग्रास रूट लेवल पे काम कर रहे हैं। आप ये बताइए कि हम ये देख रहे हैं कि इस नेशनल गेम्स में पाकिस्तान आर्मी दिफाई चैंपियन थी, वो है, वापडा है, नेवी, मतलब ये 3-4 टीमें हैं। अच्छा, पंजाब और सिंध, गो के पंजाब को थोड़ा सा एज हासिल है, लेकिन मेडल्स तकरीबन कमोबेश गोल्ड जो है वो बराबर हैं। क्या कहेंगे, किस तरह से कंपैरिजन करेंगे ये जो हमारी 5 टीमें, आर्मी हो गई, वापडा, नेवी, पंजाब और सिंध, और बाकी जो है बिल्कुल नीचे हैं? जी, मैं पहले इकबाल साहब की बात को थोड़ा सा आगे चलाऊं, क्योंकि गर्मियों में पहले जो इस मेगा इवेंट का इनेकाद होना था तो वो मेरे साथ डिस्कस हुई, तो उन्होंने कहा जी हमने आज़ाद कश्मीर, गलगित बल्तिस्तान और KPK के जो अपर एरिया है, जी हमने जो है ना उसको मद्देनजर रखा और ये देखा कि वहाँ पर चूंकि लोग ठंडे एरिया के लोग हैं, उनको खिलाड़ियों को यहाँ पर हीट स्ट्रोक का खतरा था। जी बिल्कुल। और उस अरसे में यहाँ पे चल रहा था, हीट स्ट्रोक चल रहा था, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा हुआ उस वक्त होते हैं। तो उस वक्त जो है ना वो आज जिस तरीके से हम सारी जो है ना वो कमी बेशी के बावजूद हम एक बेहतरीन इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, तो ये इस तरह न होता। सही जी। तो इस तरह थोड़ी सी बात इनकी आगे बढ़ाता हूँ। मई में पूरी दुनिया को पता है कराची में मौसम कैसा होता है, वो जनवरी फरवरी में रख सकते थे, मार्च में रख लेते, या ज्यादा ज्यादा अप्रैल में रख लेते, लेकिन एक हफ्ता पहले का मतलब है उनकी नागजीर वजूहात होंगी, बता इन्होंने मई में करा देना था, हीट स्ट्रोक कुछ नहीं होना था, कुछ नहीं बंदों को उन्होंने कुछ कहना था। तो मसला ये सबको पता है, डेट पहले तय रखी होती है, हर चीज मुकम्मल तय होता है, मौसम का हाल भी होता है, बाहर जो भी होगा बहुत अच्छा हो गया, इनकाद हो गया, इस पर मैं अप्रिशिएट करते हैं, ये हो गया। हाँ हो गया। अच्छा, मैं बात कर रहा था पाकिस्तान आर्मी, वापडा, नेवी और पंजाब और सिंध की। मतलब पाकिस्तान आर्मी ने जो अपने एजाज का दिफा किया, बड़ा शानदार उनकी परफॉर्मेंस रही। सर जो डिपार्टमेंट्स हैं इनमें पूरे पाकिस्तान के खिलाड़ी होते हैं। सही। और पूरे 12 महीने इनकी प्रैक्टिस चलती है। इनको सारी सहूलियात जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, सही, वो इनको दस्तयाब होती है। बिल्कुल ऐसी। प्रोविंसेस बेचारे उनके पास ना तो उस तरह के फंड्स होते हैं, हाँ, और ना ही वो जो है ना वो अराउंड द क्लॉक वो एक्टिविटीज को जारी रख सकते हैं। ठीक है, तो ये इनके जो है ना जो हॉकी का शोबा है उसमें ये 12 महीने और 24 घंटे ये ग्राउंड में होते हैं। फुटबॉल वाले होते हैं, क्रिकेट इनका खैर ओलंपिक में नहीं है, लेकिन बाकी वॉलीबॉल है, मार्शल आर्ट्स के दीगर जो हमारे वो है, एथलेटिक्स है, इसमें तो इनके जो है ना मुस्तकिल एक से कहीं ज्यादा कहीं कोचेज होते हैं, इनकी ट्रेनिंग होती है, तो इन्होंने तो लेना है। और मैं समझता हूँ कि ये कोई बुरी बात नहीं है, और अगर आर्मी लेती है तो आर्मी पूरे पाकिस्तान की है, बिल्कुल, तो वो पूरे पाकिस्तान की जीत है। दूसरा कोई इदारा लेता है वो भी, चूंकि असल चीज ये है कि हमारे नौजवान जो है हमारे उनको मतलब बूस्टर ले जाए। इसमें जो असल बात है वो ये है
कि हम जो हमारे जो यूनिट्स हैं, प्रोविंसेस है, हम वहां से खिलाड़ी को यहाँ लाते हैं, यहाँ वो देख के तो ये उन खिलाड़ियों की जो है ना रोजगार का जरिया बनता है इस सही तरह बात। 2 साल के बाद कि डिपार्टमेंट्स उनको जो है ना वहां से सिलेक्ट करके ले जाते हैं, और अगले साल जो खिलाड़ी आज आजाद कश्मीर या पंजाब सरहद की तरफ से खेल रहा होगा, सही। अब वो अगली जो गेम्स में वो हम देखते हैं कि वो किसी डिपार्टमेंट की तरफ से खेल रहा है। बल्कि आप ये क्या कहेंगे कि ये जो गेम्स तो अभी 2-2 साल के बाद होते हैं, अगर हर साल हो तो कितना अच्छा रहेगा, हमारे नौजवान जो है ज्यादा मतलब निखर के सामने आएंगे। ये आपने मेरे दिल की बात कही है, सही। और मैं इस पे मुतअद्दिद मर्तबा ज़ाहिर ख्याल भी कर चुका हूँ सही। कि गेम्स को आप जितना दूर ना ले जाएं, क्लोज ले जाएं, आप इनको सालाना रखें, और सालाना 2023 में ये कोयटा में हुई थी, जी जी। और अभी इस 25 जो है ना 25 में यहाँ हो रही है, इसको 24 में यहाँ होना चाहिए था। अच्छा, हर साल होगा तो खिलाड़ी भी इंटैक्ट रहेंगे, ऑफिशियल्स भी रहेंगे, और उनको मतलब तरबियत भी मिलती रहेगी। तरबियत भी मिलती रहेगी और कूमी हमागी भी होगी। बिल्कुल, और absolutely। खेल का जो मैदान है, इस वक्त हमारी जो नौजवान नस्ल है सही। वो डिरेल हो चुकी है, बिल्कुल ऐसा। उसकी नजरियाती और फिक्री तरबियत की जरूरत आप उनको बिठा के क्लास में नहीं कर सकते, सही है। उनको किसी इवेंट में कर सकते हैं, और वो स्पोर्ट्स सबसे बेहतरीन जो है ना वो फोरम है सही। जिससे हम इनकी जो है ना तरबियत कर सकते हैं। अच्छा, एक बात जहापर साहब ये बताइएगा कि देखें, अभी मैंने अपने इंट्रो में भी जिक्र किया, जो खेल जो होते हैं ना, वो तो मतलब जो आम लोग हैं वो खिलाड़ियों से तवक्को रखते हैं कि इनमें पेशेंस होगा, टॉलरेंस होगा, डिसिप्लिन होगा, लेकिन अगर हमारे यही खिलाड़ी और टीमें जो हैं खेल के मैदानों के अंदर अगर उसको मतलब जंग का समा पैदा हो जाए, तो ये इसमें ऑर्गेनाइजर्स की कमजोरी है, सारी जिम्मेदारी खिलाड़ियों की होती है। जी रियाज भाई, जो अभी जो इंसिडेंट हुआ है वो जिन डिपार्टमेंट के खिलाड़ियों के वो तो माने जाने हैं डिसिप्लिन के हवाले से, उसमें ऑर्गेनाइजर का कोई कसूर नहीं है। अब हार जीत होती रहती है, वो गुम्मा गुस्से में वो गुत्थम गुत्था हो गए, जो मामला चला इसमें रेफरी की भी पिटाई की है भाई। इनमें उन टीमों के जो जिम्मेदारान है उनसे गुजारिश है कि उनको संभाले और इसकी बाकायदा तहकीकात कराए, ताकि वो खिलाड़ी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मजा रखे। ऑर्गेनाइजर कोई कसूर नहीं, ऑर्गेनाइजर तो आपको प्लेटफॉर्म दे दिया भी खेलने, खुल के खेल लिया, आप उसमें लड़ जग रहे हैं, तो ये उनकी कमजोरी है। और मजे की बात है, इतने डिसिप्लिन इदारे हैं जिनके खिलाड़ी गुत्थम गुत्था हो आपस में, तो उनको उनके लिए लम्हा फिक्रिया है। अच्छा, दूसरा मलिक साहब की मैं एक बात थोड़ी सी आगे बढ़ाता हूँ, वो नेशनल गेम हर साल होनी तो चाहिए, लेकिन वो मुमकिन नहीं हो सकती उनके इंतजाम के हवाले से। लेकिन इसका मुतबादल ये है कि पहले आप जानते होंगे इंटर प्रोविंशियल गेम्स होती थी, वो बंद कर दी उन्होंने। वो इंटर प्रोविंशियल गेम्स ही करा दिया करें हर साल, तो वो उसकी थोड़ी बहुत कमी पूरी कर देंगे। एक वक्त आएगा कि नेशनल गेम भी हमारी हर साल होना चाहिए। इकबाल आप ये भी तो हो सकता है, प्रोविंशियल गेम्स जो है 12 महीने होते हैं, आप जो है शुरू में जनवरी फरवरी में एक प्रोविंशियल गेम्स करा लें, फिर आप ओलंपिक करा लें। आपको जब कभी आप वर्ल्ड कप कराएंगे या ओलंपिक की तरफ जाएंगे तो आपको आपके ऑर्गेनाइजर्स तैयार मिलेंगे, आपके रेफरी तैयार मिलेंगे, टेक्निकल स्टाफ आपका तैयार मिलेगा। बहरहाल ये सिलसिला जो है जनाब जारी रहेगा। यहाँ पर आवाज आ रही है कि जनाब वक्फा और हमारे 2 स्पेल अभी बाकी हैं, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। फौरन वापस आते हैं, कहीं नहीं जाइएगा, एक ब्रेक।
ایک مطلب پھر ہم اپنے ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اس پروگرام کو وہیں سے شروع کرتے ہیں. جناب ملک شوکت حیات صاحب, جناب آپ نے آزاد کشمیر میں بڑا کام کیا ہے اور حال ہی میں آپ نے جو مظفر آباد ہے وہاں پہ آسٹرو ٹرف بھی لگائی ہے, تو اس سلسلے میں ذرا کچھ بتائیے گا وہاں پہ خاص طور سے مظفر آباد اور آزاد کشمیر میں. ظاہر ہے چونکہ یہ ہماری بڑی خوش قسمتی کہ آپ جناب نیشنل گیمز کے دوران یہاں تشریف لائے, اور آپ یہاں تشریف لائے تو آپ کی موجودگی سے مطلب فائدہ اٹھانا چاہیے اور پورے لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے پاکستان کو کہ مطلب کہ مظفر آباد یا کشمیر میں کھیلوں کے لیے کیا ہو رہا ہے. جی بالکل, میں تھوڑا سا اقبال صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آگے آؤں گا. جو ہماری جو بین الصوبائی گیمز ہیں, یہ اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ اس کو تقسیم کر کے کوئی 2-4 جو ہے نا وہ گیمز سندھ کو دے دی جائیں گی, پنجاب کو دے دی جائیں گی, ہمارے حصے میں 2-3 آتی ہیں. لیکن اب چونکہ وہ ان کو بند کر دیا گیا, مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس کو بند کرنے کی کیا منطق کیا بنتی ہے, کیونکہ یہ سارے کھلاڑی یہ پورا پاکستان دیکھتے ہیں اور ایک ہی سال میں دیکھتے ہیں 12 مہینوں میں. جو ڈسپلن ہمیں ملے گا وہ وہاں جائیں گے, پورے پاکستان کے کھلاڑی وہ دوسری گیمز کے ادھر آئیں گے, وہ ادھر, یہ ایک جو ہے نا ایکسچینج پروگرام چلتا رہتا تھا. اس کو بند کر دیا گیا. نوجوانوں کو پورا جو ہے نا ملک دیکھ رہے ہیں اور اس ملک کے رہنے والے اس ملک کے حصے کے رہنے والے لوگوں کی جو رہن سہن ہے, عادات و اطوار ہیں, پیار محبت ہے, جو چیزیں ہیں وہ اس سے محروم ہو گئے. اب ایک ہی جگہ پہ ہم دیکھیں نا, یہاں پر ہماری نیشنل گیمز ہوئی ہیں, اس نیشنل گیمز میں 8 دن میں جو ہے نا وہ ہم نے اس کو ایک بس وہ ایک فرض سا سمجھ کے نبھا دیا. اس کو نہیں, اس سے کوالٹی امپروو ہونی چاہیے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم وہ جو ہے وہ جو بھی ہے اس کو پورے 4-5 روز پہ جو ہے نا ہم اس کو کھلائیں, اس کو جو ہے وہ لیگ سسٹم پہ کھلائیں, تاکہ کھلاڑی میں نکھار بھی آ سکے اور وہ کھلاڑی کسی جو ہے نا ادارے کی نظر میں بھی آ سکے. ہم نے کھلاڑی کو جو ہے گراؤنڈ میں لا کر اس کی صلاحیتوں کو نکھار کے اس کو روزگار کی طرف لے جانا ہے. تاکہ دیکھیں ہمارا ہاکی ہے, ہاکی کا کیا حال ہوا, ہاکی کے جو ہے نا جب میڈیا سے اس کو جو ہے نا وہ ہٹا دیا گیا, آپ کو جو اداروں نے لینا بند کر دیا, ڈپارٹمنٹس کی جو ہے نا ٹیمیں بند ہو گئی, تو بچہ آ ہی نہیں رہا ہے اس میں. جب جاب اور کیریئر نہیں ہوگا تو پھر کس طرح سے آئے گا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میرا سوال لے لیں آپ, نیشنل گیمز میں مطلب آرگنائزنگ کمیٹی کا مطلب کیا کردار ہے, اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آرگنائزنگ کمیٹی کا بہت پہلے جواب دے, آپ مرسا کی بات کریں, بہت اچھی بات کی ہے بھی گیموں کو خالی روٹین میٹر سے نارمل طریقے سے نہ گزاریں, اس میں چیزیں ایکسس کریں اس کی امپروومنٹ کے لیے. بڑی علاقے کے ادھر کے ڈی جی ہیں آزاد کشمیر کے, اب آئے کچھ چیز سیکھیں گے, وہاں جا کے امپلیمنٹ کریں گے, اس پہ تیاریوں کو وہ کریں گے. اب اس میں ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کا ڈی جی آیا, پنجاب کا ڈی جی آیا, بلوچستان کا آیا, اور پاکستان کا سب سے بڑا جو کہتا ہے کہ ذمہ دار ادارہ پاکستان سپورٹ بورڈ, اس کا ڈی جی ملک میں موجود ہی نہیں ہے. وہ چائنا کی سیر کر رہا ہے, اس کو اس نے جوتے کی نوک پر رکھا. سیدھی بات ہے, میں اس سے مخالفت نہیں ہے, لیکن یہاں پہ نیشنل گیم ہو رہی ہے, ان کا موجودہ چاروں صوبے کے ڈی جی موجود ہے, تو وہ وہاں موجود کیوں نہیں ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم سب اصل میں اس کا کردار ایک ڈاکیا کا ایک پتر کوریئر ہے جو گورنمنٹ نے دینا ہے, فیڈریشن ان کے ساتھ افیلیٹڈ ہے. یہ تو اولمپک کمیٹی کا بھی ہے, وہ آگے دیکھے نا بھی, اور جب وہ کہتا ہے کہ ہم کھیلوں کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں, تو آگے دیکھے کوئی چیز کبھی بیچی ہے, وہ جو ان کا کردار وہ ادا کرے. اولمپک ایسوسیشن بھی اکیلی کچھ نہیں ہے, وہ بھی ان سے فنڈ لے کے کرتی ہے, اکیلی کچھ نہیں کر سکتی. تو مسئلہ ان کی موجودگی ضروری تھی تاکہ وہ چیز سیکھتے. اب انہوں نے میری آپ کے پلیٹ فارم سے یہ میرے حکومت وقت سے کہ جنہوں نے ان کو لگایا ہے, وہ ایک تو ایک بیوروکریٹ ہے, میں اس کی مخالفت نہیں کر رہا, مطلب کوئی سپورٹس والا بندہ لگانا چاہیے تھا وہاں پہ. وہ اسلامی گیم پہ گئے, عمرہ کر کے آ گئے, اللہ تعالیٰ عمرہ قبول کرے, لیکن وہ نیت اسلامی گیم پہ گئے تھے, ان کے خرچے پہ گئے تھے, نہ کھلاڑی میں وہاں پہ انہوں نے حوصلہ افزائی کہی, نہ آ کے اپنے کالموں میں لکھا چلو اس کو ہی فائدہ ہو جائے, چلو لکھا بلا شبہ کے کالم بڑے معلوماتی ہوتے ہیں, لیکن وہ سیر و سیاحت کے حوالے سے تو کانٹی نے ان کو کوئی سیر و سیاحت والا محکمہ دے دیں, اسپورٹس والے محکمے سے جان چھڑائیں گے. جی وہ سر مظفر آباد میں الحمدللہ آسٹرو ٹرف بڑی وہ تو بہت بڑا کارنامہ ہے جناب آپ لوگوں کا. جی بس وہ میرا کیا کارنامہ ہے, یہ سب جو ہے وہ رب کی طرف سے ہے. ہاں نہیں یہ تو ہوتا ہے, لیکن آدمی کی دل بھی, اور یہ میں شکر گزار ہوں پاکستان سپورٹس بورڈ کا کہ وہاں پر انہوں نے مشکل ترین حالات میں
बड़ी उसमें थी, ले दे थी, लेकिन हम कामयाब हो गए, उन्होंने दी, हमारी आस्ट्रो ट्रफ मुकम्मल हो गई। इसी तरह दूसरी हमारी रावला कोट में है, अभी कोशिश है कि हम डोडियाल में एक आस्ट्रो ट्रफ अपने एडीपी से उसको बचाएं। इसी तरह बाग में बिछाने का है, और अब ग्राउंड हमारे हॉकी का ग्राउंड डिस्ट्रिक्ट नीलम में बन रहा है, बाग में बन रहा है, कोटली में बन रहा है, और मीरपुर में, डोडियाल में बन रहा है। इसी तरह बीबर, पूरे जितने हमारे डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर हमारे जो है ना जिलाई सतह के हमारे स्टेडियम मौजूद है, बल्कि वो आप जो है ना वो पूरी मुल्की स्पोर्ट्स की जरूरत पूरी करने वाले स्टेडियम मौजूद है। अभी आज ही जो इसकी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो टेक्निकल टीम गई हुई थी, तो पीएसएल भी और वो स्टेडियम पीएसएल यकीनन वो स्टेडियम हमने बनाया है, एक मैच वहां भी होगा जी, तो एक मैच वहां पर होगा, वो आज ही अभी थोड़ी देर पहले वो टीम में वहां से वो वापस आ रही है। जी जी। तो वहां पर इंशाल्लाह हमारा जो स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर है हम उसको बहुत बेहतर बना रहे हैं। अभी हमने जो कम्युनिटी और तालीमी इदारों के साथ हम 280 ग्राउंड बना चुके हैं, और कुछ अभी पाइपलाइन में। तो जब तक हम जो है ना प्राइमरी सतह पे ग्रास रूट लेवल से हम जो है ना स्पोर्ट्स को नहीं फरोग देंगे, देखें हमारे यहाँ फुटबॉल का जो है ना सवाल है, फुटबॉल लोग बड़ा उसकी ख्वाहिश रखते हैं, पूरी दुनिया का बड़ा मारूफ खेल है, लेकिन वो आप देखें कि 8 से 12 साल के बच्चे को वो लेते हैं एकेडमी में, उसे वहां से ट्रेंड करते हैं। तो हमारे यहाँ तो इस तरह का नहीं है, लेकिन ये है कि हमने एकेडमीज बनानी शुरू की है। आजाद कश्मीर में, पूरे पाकिस्तान में आजाद कश्मीर वाहिद इकाई है कि जहां पर मैंने हॉकी को बाहसियत कौमी खेल और एथलेटिक्स को मदर ऑफ स्पोर्ट्स के तौर पे मैंने उसको तमाम सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदाराजात में लाजमी करार दिया। वेरी गुड, ये तो आपका बहुत बड़ा कारनामा है, जो मतलब आइंदा सब इसको मतलब काबिल तारीफ है ये, और इससे नौजवान जो है बड़ा फायदा उठाएंगे। अच्छा, एक बात यार पर ये बताइएगा कि ये जो गेम्स हैं इसमें पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का जो किरदार है उसको किस तरह से मतलब देखते हैं? आपने उनकी तो बात कर दी, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के सरदार की, लेकिन वैसे जनरली मैं पूछ रहा हूँ। जनरली बात यह है कि पाकिस्तान ओलंपिक से बदकिस्मती से, और अब ये आप बात करेंगे मुखालफत, मैं मुखालफत नहीं कर रहा, तनकीद बराए इसलाह के लिए बात कर रहा हूँ, मामला बहुत बिगड़ा हुआ है। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन खुद कुछ नहीं करना चाहती, वो कहती कोई और करे, हम अपनी वहां तख्ती लगा लें। अभी उन्होंने ये सिद्ध में किया काम, अब हॉकी का ले लें, हॉकी का इतना फड्डा पड़ा रहा, शायद मेरे ख्याल में उसकी वजह मुल्तवी होने की वजह वो भी हो सकती है। हॉकी फेडरेशन कहती है ये हमारी टीम खेलेगी, अब जो मेजबान है एक टीम उनकी है, सूबाई एसोसिएशन एक सूबे में काम करिए, उनका तल्लक भी एक पार्टी से, अब पीओ फैसला नहीं कर सके मैं इनके साथ हूं या इनके साथ हूं, वो सिर्फ लाहौर से कराची, कराची से लाहौर टीएडी और इजराज खेल रही है। बारह ये वजीर आला, खासतौर पर वजीर आला सिंध और सूबाई वजीर स्पोर्ट्स को भी उनको अप्रिशिएट करता हूँ कि उनकी बाहमी एक मुशावरत से वो मामला खुशनुबी से हैंडल हो गया, और हॉकी का भी यहाँ पे इंस्टीट्यूट कोई नहीं हुआ, तो बखैर खुद भी एक इवेंट कामयाबी से अपना हुआ है। सही। अच्छा, मतलब ये मुस्तकबिल में फिर इसे किस तरह देखना चाहिए? अभी बात हो रही थी मलिक साहब का, हमने भी कहा और वो भी कि मतलब यहाँ पे हर साल होना चाहिए, तो अगर सूबाई खेल जो है एक साल मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च में हो जाए और ये इसमें हो जाए तो इसका मतलब बेहतर नहीं होगा? ये देखिए जी, जिस तरह मलिक साहब का माइंड, मैं कहता हूँ इस जैसे माइंड को ऊपर बड़े इदारे में बैठा दिया जाए, जिस तरह ये आजाद कश्मीर में इन्होंने जो बनाया, जो प्लान बनाया वो कर रहे हैं, वो बहुत जबरदस्त है। अगर इस तरह का प्लान पे अमल हो जाए तो फिर हर साल क्या हर 6 महीने बाद नेशनल गेम आप करा सकते हैं, उसके बगैर मुमकिन है। हमने 86 स्कूलों में हॉकी, वॉलीबॉल, फुटबॉल और दीगर हमने सामान टेबल टेनिस तक दिया, ताकि वो बच्चे जो है ना वो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से होते हैं। यहाँ पे जनाब वक्त हुआ है ब्रेक का, और जैसा मैंने पहले बताया कि हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डायरेक्टर जनरल स्पोर्ट्स, यूथ अफेयर्स एंड कल्चर आज़ाद कश्मीर जनाब मलिक शौकत हयात साहब, और सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मोहम्मद इकबाल हातर। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक के बाद फौरन वापस आते हैं, यहीं से इस सिलसिले को शुरू करते हैं, एक ब्रेक।
ایک مطلب پھر ہم آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور جناب وہیں سے سلسلے کو شروع کرتے ہیں جہاں سے یہ ختم ہوا تھا. اچھا جو میں نے شوکت صاحب پہلے ذکر کیا کہ پاکستان آرمی نو ڈاؤٹ بڑی اچھی پرفارمنس، واپڈا کی بڑی اچھی پرفارمنس، نیوی کی، پنجاب کی، سندھ کی، لیکن جو باقی جو مطلب اور ہیں، ہائر ایجوکیشن ہو گئی، ریلویز ہو گئی، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، بلوچستان، خیبر پختونخوا، تو یہاں پہ ہم مطلب کس طرح سے جو نوجوان ہیں ان کو مطلب اچھی ان کی پرفارمنس جو ہے وہ ہو سکتی ہے، کیا طریقہ کار اختیار کرنا؟ سر اس کا جو میں نے نوٹیفیکیشن کا ذکر کیا جی جی کہ تعلیمی ادارہ جات میں مینڈیٹری قرار دے دیں صحیح، جو آپ کی نیشنل جو ہے وہ گیم ہے ہاکی صحیح اور مدر آف سپورٹس ایتھلیٹکس، صحیح، اور اسی طرح باقی جو ہے بتدریج جو وہاں پہ جس بچے میں جو پوٹینشیل ہے اس کے مطابق وہاں دیں. المیہ کیا ہے کہ تعلیمی ادارہ جات میں جو آپ کی جسمانی تربیت کا ایک وہاں پہ ایک ٹیچر موجود ہوتا ہے، ہمارے یہاں ہے ٹھیک ہے، لیکن کوئی بھی اس کو سپورٹس کا پتہ ہی نہیں ہے، صحیح، اور وہ کیا سپورٹس پڑھائے گا. اس کو انہوں نے جو ہے نا کلاس 1 اور 2 پڑھانے کے لیے رکھا ہوا ہے. صحیح، تو جب بات اچھا پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک جو ہے نا لازمی تھا کہ کوئی بھی اسکول بننے سے پہلے اس کا گراؤنڈ بنے گا، صحیح، اور پرانے جتنے اسکول ہیں آپ دیکھیں ان کے ساتھ گراؤنڈ موجود ہیں. جیسے جامعہ ملیہ کالج ہے، پنجاب یونیورسٹی ہے، اور بھی مطلب آپ کے پشاور وہاں پہ پشاور میں بھی ہر ایک میں گراؤنڈ ہے. میرے گاؤں کا جو اسکول ہے اس میں ایک بہترین گراؤنڈ تھا جس میں ہماری ہاکی کی، فٹ بال کی ٹیمیں جو ہے نا وہاں پہ ہمارا کلب ہے ایک بڑا بہترین قسم کا، اور جو ہے نا وہ گراؤنڈ میں میرا خیال ہے ہمیشہ فائنل، سیمی فائنل اور فائنل جیتتا ہے وہ، ٹھیک ہے. تو وہ صرف اس گراؤنڈ کی وجہ سے ہے. جب ہم نے کمیونٹی میں تعلیمی ادارہ جات میں ہم نے گراؤنڈ ختم کر دیے تو پھر اور گراؤنڈز کی ہم نے بلڈنگیں بنا لی، تو ہماری سپورٹس کیسے فروغ پائے گی؟ اوپر سے دوسرا المیہ یہ ہو گیا کہ ابھی انہوں نے کہا کہ واپڈا نے جو ہے نا سپورٹس مین کی بھرتی بند کر دی. تو یہ جتنے ہمارے مالیاتی ادارے ہیں، بینک کے سارے، ان بینکوں کی ٹیمیں ہونی چاہیے، اور اسی طرح ہمارے جتنے سرکاری ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی ٹیمیں ہونی چاہیے، تاکہ آپ کے کھلاڑی کو دیکھیں. ایک بندہ ہے، یہ آپ کے سامنے ارشد ندیم کی مثال ہے، ایک بچہ جو ہے نا وہ 3 دفعہ پی ایچ ڈی کرتا ہے، 8 دفعہ کرتا ہے، وہ اتنا مشہور نہیں ہوگا جتنا ایک مرتبہ جو ہے نا پرفارمنس دکھا کے ارشد ندیم لیکن پوری دنیا میں پاکستان کا جو ہے نا ایک وہ بن گیا، آپ کہہ سکتے ہیں سٹار بن گیا. بالکل ایسے ہی. لیکن تو جو بچہ دونوں پیرلر چلے، تعلیم ہے، تعلیم کے ساتھ ساتھ اسے آپ جسمانی تربیت ہے، اسے سپورٹس میں، اور ہر بندے کے اندر ایک خدادہ صلاحیت ہے. آپ دیکھیں کہ وہ کس میں دلچسپی لیتا ہے، اس میں بھیجیں. وہی بچہ اگر وہ اس کی اچھی تعلیم یا اس کو کوئی مسائل ہیں، اس کے معاشی مسائل ہیں، ادھر نہیں جا سکتا، وہ ادھر آ جائے گا. صحیح صحیح. اچھا اقبال ہاپر صاحب ابھی بڑی اچھی مطلب بات کی. دیکھیں ہمیں یہ پتا ہے کہ ارلی 90s میں جب ادارے پرائیویٹائز ہو رہے تھے تو اس وقت اداروں کی ٹیمیں ختم ہوتی چلی گئیں. کرکٹ جو 18-19 میں ختم ہوئی ہے، لیکن ہمیں اچھی طرح پتا ہے جب ہم کھیلتے تھے تو بینکوں کی ٹیمیں ختم ہو گئیں اور دوسرے اداروں کی، اور اس زمانے میں 30-35 اداروں کی ٹیمیں ہوتی تھیں. تو ظاہر ہے جب اداروں مطلب جاب اور کیریئر ختم ہو جائے گا نوجوانوں کا تو ہاؤ کین پاسبل کہ جو ہے کھلاڑی جو ہے اچھی پرفارمنس پیش کریں گے. اب آپ یہ دیکھیں کہ نا جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ پاکستان آرمی ہے، نیوی ہے، واپڈا ہے، ظاہر ہے پورے سال کھیلتے ہیں، ان کی جاب کیریئر ہے وہاں پہ، لیکن جو دوسرے ہمارے جو 14 دستے اس میں شریک ہوئے لیکن ان کی پرفارمنس نہیں ہے. تو جب اداروں میں مطلب ایک جاب اور کیریئر ہوگا کھلاڑیوں کا تو اس کا مطلب کھیل فلورش ہوگا اور کھلاڑیوں کی ایکسپرٹیز میں بھی اضافہ ہوگا، اچھی پرفارمنس پیش کریں گے. جس پر میں بتاتا ہوں، دیکھیں ڈپارٹمنٹ میں پہلے کھلاڑیوں کو جابز ملتی تھی اور ہمارے سپورٹس میں کتنا عروج تھا، اور جب سے یہ سپورٹ ڈپارٹمنٹ بند ہوئے اس میں کھلاڑی، اب دیکھیں کھلاڑی خالی ٹیلنٹ کافی نہیں ہے، اب اس کو ٹیلنٹ تو آ گیا، اب اس کے معاشی مسائل کون حل کرے گا؟ اس کے بعد جاب، اب صرف ایک کرکٹ رہ گئی ہے جو صرف وہ کرکٹ بورڈ اس کو جاب نہیں نہ ملتی ہے، اگر وہ ادارے ختم ہو گئے، لیکن وہ ان کو سینٹرل کانٹریکٹ میں رکھا ہے، کسی کو فلاں کانٹریکٹ میں رکھا ہے، پیسے مل رہے ہیں، بہت پیسہ مل رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کرکٹ تو ویسے ساری گیموں کو کھا گئی ہے، تو دوسری گیموں کو پروفیشنل کھیل ہے نا، اس سے آپ اس کا جب آپ ڈپارٹمنٹ بحال کریں گے، لڑکوں کو ہاکی ہے، فٹ بال ہے، اس کو جاب دیں گے تو وہ خود ہی اوپر رائز ہو جائے گا. تو اس وقت سب سے پہلے حکومت کو یہ چاہیے کہ سپورٹ ڈپارٹمنٹ بحال کرے. اب تو بینک اتنا پیسہ کما رہے ہیں، اب تو ان کو مسئلہ
مسئلہ بھی کوئی نہیں ہے, تو آرام سے ایک چھوٹا ڈپارٹمنٹ. میں تو آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. جب جتنے بھی ادارے ہیں ہمارے میں ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں, یہیں سے کھا کما رہی ہیں نا, تو اگر وہاں پہ 20 25 50 کھلاڑی اگر اپائنٹمنٹ ہو جائیں تو اس میں تو یہ میں اقبال صاحب کی بات کو تھوڑا واضح کروں کہ ہر ادارے میں ایک اس کا جو ہے نا ہونا چاہیے اسپورٹس ڈویژن, اسپورٹس بورڈ ہونا چاہیے, اسپورٹس کمیٹی ہونی چاہیے, تاکہ وہ وہاں جو ہے نا وہ وہاں پر جو اپنے ادارے میں وہ کھلاڑیوں کو لے, ان کی ٹریننگ کا اہتمام کرے, اور ان کو جو ہمارے جو میگا ایونٹ ہیں ان میں اس سے وہ شو کیس کرے. صحیح. اچھا اقبال, آپ پر اس نیشنل گیمز کی آپ سے بھی یہی سوال کروں گا, سب سے اچھی بات اور کون سی ایسی بات ہے جس میں مطلب ہے کہ آپ کہا جا سکتے ہیں یار یہ نہیں؟ دیکھیں اس دفعہ جو نیشنل گیم ہوئی ہے اس میں ایک نیا ولورہ نظر آیا ہے کراچی میں. ایک تو ان کی نیشنل بینک اسٹیڈیم میں جو افتتاحی تقریب تھی, جوش و گروہ بڑی ٹرمنڈس یعنی کہ وہ تقریب کہہ سکتے ہیں. پھر اوپر یہ کہ انتظامات بہت اچھے کیے, اور میرا خیال ہے کوئی آرگنائزر کی طرف سے کھلاڑیوں کی طرف سے کوئی ایسی شکایت نہیں آئی کہ ہمیں اکاموڈیشن صحیح نہیں ملی, کھانا پینا صحیح نہیں ملا, ابھی تک کوئی شکایت نہیں ملی. اس کا مطلب ارینجمنٹ اچھے ہوئے ہیں. تو یہ سلسلہ کنٹینیو, باقی کبھی بیشی تو ہوتی رہتی ہے, یہ سلسلہ کنٹینیو رہنا چاہیے. اور اس کے علاوہ کوئی 2-4 اچھا شہر میں کوئی انہوں نے کوئی فیسٹیول کا ارینجمنٹ نہیں کیا, ایونٹ تو سجا دیے, لیکن ایک آدھا کوئی شہریوں کو بھی ساتھ شامل کرنا چاہیے تھا. ایک میگا ایونٹ ہو رہا تھا, تھوڑا سا خرچہ ادھر بھی کرتے تھے, ذرا ان کا وہ مزید یہ شو ذرا کام تھا. سر یہ میں ان کی بات سے تھوڑا سا مختلف کروں گا. وہ آپ کو حق ہے. ہاں بالکل. وہ یہ ہے کہ جو ہو گیا بہت خوبصورت ہو گیا. صحیح. جو شہریوں کو شامل کرنے والی بات ہے وہ میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا سندھ گورنمنٹ سے کہ وہ کوئی ایک نیا اس طرح کا جو ہے سپورٹس کا کوئی اہتمام کرے, بڑے پروگرام کا, جس میں شہریوں کو شامل کرے. صحیح. جو نہیں ہو سکا وہ نہیں ہو سکا, وہ گزر گیا وقت. صحیح. آگے کے لیے ہمیں جو ہے نا سبق حاصل کر کے آگے اس کو بہتر. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ہر سال اگر ہوں گے تو ہم اپنی غلطیوں کو جلدی صحیح کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے, اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کچھ سالوں کے بعد کہ ہم بالکل مطلب بہترین انداز میں کریں گے. ملک صاحب, ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے ختم ہو گیا ہے. کوئی مطلب یہ کہ جو آپ کہنا چاہتے ہو تو یقین وہ بات ضرور کیجیے آپ. آخری بات, ہاں, ہمیں اپنے آپ کو اس طرح تیار کرنا چاہیے کہ سارے ممالک میں اولمپک گیمز ہوتی ہیں, انٹرنیشنل اولمپک گیمز ہوتی ہیں, اور ہمیں تیار کرنا چاہیے کہ ہم پاکستان کے لیے پاکستان میں اولمپک گیمز بھی کروانے کے قابل ہو سکیں. صحیح. اور اولمپک گیمز میں پاکستان کے لیے میڈل بھی لا سکیں, اور سبز حراری پرچم کے ساتھ ہمارا قومی ترانہ جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے دوبارہ سر بلند ہو سکے. اقبال حافظ صاحب, میں نے بہت سارے سوالات کی آپ دونوں سے کی, کوئی ایسی بات جو آپ کے ذہن میں ہو یا میں سوال نہ کر سکوں تو وہ ضرور کیجیے, اس لیے کہ پروگرام کا وقت جو ہے وہ سب چونکہ میڈیا میں تو میڈیا کی بات کروں گا, اور خاص طور پر آرگنائزر. جب کوئی بڑا ایونٹ ہوتا ہے اس میں کوئی شک نہیں, جہاں پہ جو آرگنائزر کہتا ہے ہم کھیلوں کی خدمت عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں, تو جو میڈیا جو ان کو کوریج دیتا ہے یہ بھی عبادت کے زمرے میں آتا ہے. ایک کھلاڑی جو نرسری ہے وہ تو آرگنائزیشن ایسوسیشن اس کو منزل یہاں پہ لے آتی ہے, اس کی پرورش کرتی ہے, اس کو پالش کرتی ہے, لیکن اس کو سٹار بننے میں میڈیا کا کردار بہت اہم ہے. تو اس کو جو آرگنائزر کو میڈیا کے کردار کو تسلیم کرنا چاہیے. جب بھی کوئی بڑا ایونٹ ہوتا ہے تو وہ سب سے اینڈ پہ میڈیا کو رہتے ہیں, چھوڑا یار بعد میں دیکھ لیں گے. تو یہ ان کو بھی ساتھ آخری بات سر میں کر دوں, پروگرام کا وقت ختم نہیں بتا دیں, آخری بات میں کر دوں کہ یہ تو کہنا تو بہت آسان ہے, لیکن یہ جتنے ایکسپینڈیچر کرتا ہے جو کوئی بھی پروفیشنل سپورٹس بورڈ, تو وہ سارے لوگ انجوائے کر کے چلے جاتے ہیں. ہمیں 6 مہینے لگتے ہیں اس کے اکاؤنٹس کو سیدھے کرنے میں, اگلے 6 مہینے لگتے ہیں اس کا آڈٹ کروانے میں, اس سے اگلا سال لگتا ہے اس کے جو ہے نا آڈٹ کے جو ہے نا اعتراضات داخل کرا کے جو ہے اسے ثابت کرانے میں. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. جناب ملک شوکت حیات خان صاحب, ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس یوتھ افیئرس اینڈ کلچر آزاد جموں کشمیر, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ جناب آپ تشریف لائے. سینئر اسپورٹ جرنلسٹ محمد اقبال حافظ صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا شو. یقیناً آپ کو یہ پروگرام جو ہے پسند آیا ہوگا. اس کی فیڈ بیک ہم کو ضرور دیجیے گا, اور انشاءاللہ اگلے ہفتے کسی نئی شخصیت یا نئی شخصیات کے ساتھ ایک مرتبہ ہم پھر حاضر ہوں گے. اور نیشنل گیمز کے متعلق ہم یہ کہتے چلیں کہ ہم تمام کھلاڑیوں کو بات دیتے ہیں جنہوں نے ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس کا مظاہرہ کیا, اور ان ٹیموں کو بھی جنہوں نے پاکستان آرمی جس نے پہلی پوزیشن حاصل کی, بابڈا کی ٹیم جس نے دوسری,
तीसरी पोजीशन हासिल की है नेवी की टीम ने, और इसी तरह पंजाब और सिंध की टीमें और भी टीमें जो जो इसमें पार्टिसिपेट उसने किया उसका यकीनन हम उनको मुबारकबाद देंगे, और हम तवक्को करेंगे कि हमारे खिलाड़ी आगे चलकर दुनिया खेल में पाकिस्तान के सब हिलाली परचम को बुलंद करेंगे। इसके साथ ही रियाजुद्दीन आपसे इजाजत चाहता है। अल्लाह हाफिज।